मसीह यस्सु के नाम में पाकिस्तान डिसाइपलशिप मिनिस्ट्री की जानिब से और पादरी विक्टर डीन की जानिब से आपको बहुत बहुत सलाम। आए हम खुदावंद के कलाम को मांगे, दुआ करें। प्यारे खुदावंद यस्सु राजा, खुदावंद ये जो तेरा कलाम खुला चाहते हैं, इसके वसीला हम सबको बरकत दे, एक एक ज़िंदगी के लिए बायस बरकत हो, यीशु के नाम में आमीन। आए हम खुदावंद के कलाम में से देखें। आज के लिए जो विर्द है वो है मत्ती की अंजील, उसका 18वां बाब और उसकी 23वीं आयत से लेके 34वीं आयत तक। मैथ्यू चैप्टर 18 वर्सेस 23 to 34। खुदावंद के कलाम में ये लिखा है, बस आसमान की बादशाही उस बादशाह की मानिंद है जिसने अपने नौकरों से हिसाब लेना चाहा, और जब हिसाब लेने लगा तो उसके सामने एक कर्जदार हाजिर किया गया जिस पर उसके 10,000 तोड़े आते थे। मगर चूंकि उसके पास अदा करने को कुछ न था, इसलिए उसके मालिक ने हुक्म दिया कि ये और इसकी बीवी, बच्चे और जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और कर्ज वसूल कर लिया जाए। बस नौकर ने गिर कर उसे सिजदा किया और कहा, अये खुदावंद मुझे मोहलत दे, मैं तेरा सारा कर्ज अदा करूंगा। उस नौकर के मालिक ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका कर्ज बख्श दिया। जब वो नौकर बाहर निकला तो उसके हम खिदमतों में से एक उसको मिला जिस पर उसके 100 दिनार आते थे। उसने उसको पकड़कर उसका गला घोंटा और कहा, जो मेरा आता है अदा कर दे। बस उसके हम खिदमत ने उसके सामने गिर कर उसकी मिन्नत की और कहा, मुझे मोहलत दे, मैं तुझे अदा कर दूंगा। उसने ना माना, बल्कि जाकर उसे कैद खाना में डाल दिया कि जब तक कर्ज अदा न कर दे कैद रहे। बस उसके हम खिदमत ये हाल देखकर बहुत गमगीन हुए और आकर अपने मालिक को सब कुछ जो हुआ था सुना दिया। इस पर उसके मालिक ने उसको पास बुलाकर उससे कहा, ऐ शरीर नौकर, मैंने वो सारा कर्ज तुझे इसलिए बख्श दिया कि तूने मेरी मिन्नत की थी। क्या तुझे लाजिम ना था कि जैसा मैंने तुझ पर रहम किया, तू भी अपने हम खिदमत पर रहम करता। और उसके मालिक ने खफा होकर उसको जल्लादों के हवाले किया कि जब तक तमाम कर्ज अदा ना कर दे कैद रहे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला खुदा हमें बरकत बख्शे। मेरे अजीजों, ये है खुदा के कलाम का ख़ास हिस्सा, ये एक तमसील है और आज का कलाम बड़ा ख़ास है। मैं चाहता हूँ कि इस कलाम को गौर से सुना जाए और आखिर तक सुने कि ये जब मैं दुआ कर रहा था, ख़ास खुदा के रूह ने कहा है कि ये कलाम मेरे लोगों तक पहुँचाया जाए। तो आप अगर देखें, अपने चौगिर्द नज़र करें तो आजकल दुनिया में हसद, तफिरके, लड़ाई झगड़े, बुग़्ज़, कीना और भाई भाई का नहीं, और छोटी छोटी बातें जो हैं हम दिलों में लेकर बैठ जाते हैं और हमारे अंदर मुआफ़ी की रूह नहीं होती है। लेकिन ये हवाला जो आपके सामने पढ़ा गया, ये क्या कहता है? असल में ये यीशु ने तमसील कही है और ये तमसील देकर हमें समझाया है। और यीशु ने ये तमसील क्यों कही? क्योंकि 21वीं आयत में जब हम देखते हैं तो पतरस रसूल अपने उस्ताद यीशु मसीह से सवाल करते हैं। वो कहते हैं, ऐ खुदावंद, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफ़ा उसे मुआफ़ करूं? क्या 7 बार तक?
22वीं आयत में लिखा है, यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफ़ा के 70 बार। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के जब शागिर्द ने ये पूछा तो यीशु ने जवाब दिया कि 7 नहीं, 7 के 70 बार भी तो अपने भाई को मुआफ कर। सवाल पैदा होता है, इसका मतलब क्या है 7 के 70 बार? मेरे अजीजों, ये एक मुहावरा है, इब्रानी मुहावरा, जो कि पुराने अहदनामे में भी बोला जाता था। पैदाइश से ही शुरू कर लें तो पैदाइश 4 बाब की 24वीं आयत में यही मुहावरा पाया जाता है, जो लमक के लिए इस्तेमाल हुआ है। 7 के 70 बार का मतलब है 7 ज़रब 70 यानी 490। तो इसका मतलब ये नहीं कि तू 490 दफा मुआफ कर, बल्कि इसका मतलब है मुहावरे का कि तू मुआफ करता चला जा। ला महदूद मुआफी है। और मेरे अजीजों, इसी को सामने रखते हुए, इस सवाल को सामने रखते हुए खुदावंद यीशु मसीह ने ये तमसील कही। और तमसील में हम देखते हैं कि लिखा है कि ये उस बादशाह की मानिंद है जिसने अपने नौकरों से हिसाब लेना चाहा, और जब हिसाब लेने लगा तो उसके सामने कर्जदार हाजिर किया गया। हाजिर किया गया से मुराद क्या है? जरूर है कि उसको अरेस्ट किया हो, कैद किया हो, फिर बादशाह के सामने हाजिर किया, क्योंकि बादशाह हिसाब लेना चाहता है। जिस पर उसके 10,000 तोड़े आते थे। 10,000 तोड़े इतनी बड़ी रकम है कि सिर्फ बादशाह ऐसी रकूम जो है वो दे सकते थे। अगर आप आस्तर 3 बाब और 9 आयत पढ़े तो वहां भी इसका जिक्र है। मेरे अजीजों, चूंकि उसके पास अदा करने के लिए कुछ नहीं था, तो मालिक ने क्या हुक्म दिया कि इसके बीवी बच्चों को और जो कुछ इस नौकर का है बेचो, और बेचकर तो क्या करो, कर्ज वसूल कर लिया जाए। कई लोग कह सकते हैं कि ये कैसे, ये तो बादशाह मालिक रहम तो नहीं करने वाला, वो तो उसके बीवी बच्चों को बेच रहा है। मेरे अजीजों, अगर आप शरीयत में जाएं और पढ़ें खरूज की किताब 21 बाब 2 आयत, तो शरीयत के मुताबिक अगर कोई किसी का कर्ज अदा नहीं कर सकता था तो वो उसके बीवी बच्चों या उसके माल दौलत को, माल असबाब को बेच सकता है। और ये इंसाफ था, शरीयत का इंसाफ था। और ये बादशाह जो कुछ कर रहा था शरीयत के मुताबिक कर रहा था। लेकिन हुआ क्या, वो नौकर जो है वो गिर गया, सजदे में चला गया, गिड़गड़ाने लगा और फिर मिन्नत करने लगा, क्या है खुदावंद है मालिक, मुझे तू थोड़ी सी मोहलत दे दे। अभी मोहलत से क्या मुराद है? ये कर्ज तो ये सारी जिंदगी अदा नहीं कर सकता। मोहलत एक सिर्फ बहाना था। क्यों? क्योंकि ये कर्ज इतना ज्यादा है कि उसकी 7 पुश्तें भी इसको अदा नहीं कर सकती। तो वो मोहलत तो सिर्फ एक बहाना है। कई दफा हम भी बहाना करते हैं, हम कई चीजें कर नहीं सकते, लेकिन हम खुदा से दूर रहने के भी बहाने करते हैं, इबादत में ना जाने के भी बहाने करते हैं, दुआ ना करने के भी बहाने करते हैं, और मुआफ ना करने के भी बहाने करते हैं। मेरे अजीजों, जब उसने कहा मुझे मोहलत दे, मैं तेरा सारा कर्ज अदा कर दूंगा, तो मालिक को पता है कि ये सारी जिंदगी 100 साल भी मेरा कर्ज अदा नहीं कर सकेगा। लिखा है मालिक को तरस आया, और तरस खाया मालिक ने, कंपैशनेट, फिल्ड विद कंपैशन, उसका दिल पसीज गया उसको देखकर, और उसने क्या किया, उसने उसका कर्ज मुआफ कर दिया। ना सिर्फ कर्ज मुआफ कर दिया, उसको छोड़ दिया, छोड़ भी दिया और कर्ज भी माफ कर दिया। फिर जब हम देखते हैं कि ये नौकर जो है ये कर्ज मुआफ करवाने के बाद जब बाहर निकलता है तो उसको भी अपना एक कर्जदार
آگے سامنے نظر آ جاتا ہے جو اس کے ہم خدمت بھائیوں میں سے ہی ہے۔ تو اس شخص نے اس کے دینے ہیں 100 دینار، اور جیسے ہی وہ اس کو دیکھتا ہے وہ اس کو گلے سے پکڑ لیتا ہے اور گلے سے پکڑ کے جھنجھوڑتا ہے اور کہتا ہے میرا قرض ادا کر، جو آتا ہے مجھے ادا کر۔ اور وہ جو اس کا ہم خدمت ہے اس کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے، اس کے آگے گر جاتا ہے اور اس کی منت کرتا ہے کہ خدا کے واسطے مجھے مہلت دے۔ کہتا ہے نہیں نہیں، تجھے میں قید خانہ میں ڈلوا دوں گا۔ وہ کہتا ہے مجھے مہلت دے، لیکن وہ اس کی بات نہیں مانتا۔ لکھا ہے اس نے نہ مانا بلکہ جا کر اسے قید خانہ میں ڈال دیا۔ میرے عزیزوں، کوئی ایک بہت مشہور ہستی ہے، شخصیت ہے پاکستان کی، آج کل وہ پاکستان میں نہیں ہے لیکن سارا پاکستان اسے جانتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں یہ جو شخص ہے یہ جب اس کے برے دن آتے ہیں تو یہ شخص پاؤں پڑتا ہے، لیکن جب اس کے دن پھر جاتے ہیں تو یہ گلے سے پکڑتا ہے۔ شاید آپ نے ٹی وی میں یہ سنا ہو کس شخص کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے۔ یہی حال اس نوکر کا ہے۔ یہ ادھر اس کے اپنے سارے قرض کو معاف کروانے کے بعد وہ باہر نکلا ہے، اور باہر آ کر وہ اس کو اپنے بھائی کو گلے سے پکڑتا ہے۔ میرے عزیزو ذرا غور تو کریں، اس کو اتنا حیا نہیں کہ میرا قرض کتنا معاف ہوا ہے۔ میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں، اس کے اوپر جو قرض تھا 10,000 توڑے، وہ بے شمار قرض ہے، لیکن پھر بھی میں اس کو محدود کر کے بتاتا ہوں، تقریباً 10 کروڑ روپیہ۔ اور جو اس نے اپنے ساتھی سے لینا ہے وہ صرف کتنا ہے؟ تقریباً 10,000 روپیہ۔ اب کہاں 10 کروڑ، کہاں 10,000؟ میرے عزیزو، وہ اس 10,000 کے لیے اس کو گلے سے پکڑتا اور اس کو، لیکن جو مالک تھا اس نے تو اس پر ترس کھایا تھا۔ میرے عزیز، ہم بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ ہم بھی اپنے سارا کچھ معاف کروانے کے لیے ہمیشہ حاضر رہتے ہیں، لیکن شاید ہم دوسروں کو معاف نہیں کرتے۔ اگر ہم خدا کے کلام میں پڑھیں غلطیوں اس کے 6 باب کی پہلی آیت، تو وہاں لکھا ہے، اے بھائیو، اگر کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو تم جو روحانی ہو اس کو حلم مزاجی سے بحال کرو، اور اپنا بھی خیال رکھ کہیں تو بھی آزمائش میں نہ پڑ جائے۔ تم ایک دوسرے کا بوجھ اٹھاؤ اور یوں مسیح کی شریعت کو پورا کرو۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کیا تھی؟ متی 6 باب کی 12ویں آیت، جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ یہ ہے وہ دعا جو ہمارے یسوع نے ہم سب کو سکھائی ہے۔ میرے عزیزو، ذرا غور تو کریں، ہم پر جو قرض تھا وہ بھی ایسے ہی تھا جس طرح اس شخص پر قرض ہے جو ادا نہیں کر سکتا۔ یسوع نے بھی، یہ دنیا تاریکی میں تھی، یہ دنیا جہنم کی طرف سفر کر رہی تھی، دنیا میں نجات اور مکتی کی کوئی امید نہ تھی اور نہ ہی کوئی قربانی۔ بہت سی قربانیاں پرانے عہد نامے میں دی جاتی، چھتروں کی، بکروں کی، لیکن وہ ناکافی۔ ایک دن قربانی، دوسرے دن پھر گناہ، ایک دن قربانی، اگلے دن پھر پاپ، وہ کافی نہ تھی۔ لیکن ہمارے خداوند یسوع مسیح، یوحنا کی انجیل 30 باب اور 16ویں آیت، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ایک عظیم قربانی، یسوع کی قربانی، اس کو دنیا کو بخش دیا گیا۔ خدا نے دنیا سے پیار کیا، کیوں؟ اس لیے کہ جو گناہ کا بوجھ اور قرض
बनी नो इंसान पर था, मुझ पर था, आप पर था, हम अदा ना कर सकते थे, हम इस काबिल नहीं थे। लेकिन मेरे अजीज़ों, मेरे यस्सु ने, खुदा कादिर ने ये रहम किया बनी नो इंसान पर कि अपना इकलौता बेटा खुदा ने भेज दिया। यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान दी। जहाँ हमने जाना था वहाँ वो चला गया, हमारा फिदिया दिया, हमारा कफ़ारा दिया, हमारे गुनाहों के बदले वो सूली चढ़ गया। तो उसने हमारे इतने सारे गुनाह मुआफ़ किए। जिस तरह इस नौकर ने किया, कई दफ़ा हम भी ऐसे ही करते हैं, हम अपने भाइयों को मुआफ़ नहीं करते। खुदा ने तो हमें माफ़ किया, लेकिन हम ऐसा नहीं करते। लिखा है, अगर इस हवाले में पढ़े तो जब मालिक ने सुना, बादशाह ने सुना कि जिस नौकर को मैंने मुआफ़ किया है उसने जाकर अपने हम खिदमत को मुआफ़ नहीं किया, तो उसने उसे बुला लिया और कहा, अये शरीर नौकर, मैंने वो सारा कर्ज तुझे इसलिए बख्श दिया कि तूने मेरी मिन्नत की थी। क्या तुझे लाजिम ना था कि जैसे मैंने तुझ पर रहम किया तू भी अपने हम खिदमत पर रहम करता। मेरे अजीजों, यही वो कुलिया है। और फिर उसे जिल्लादों के हवाले कर दिया गया। जिल्लाद टॉर्चर करते हैं और कैद खाना में डालते हैं। मेरे अजीजों, जरा हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें और खुदा के कलाम पर भी गौर करें कि क्या मैं अपने भाई को मुआफ़ करता हूं, जैसा हमने अभी खुदा के कलाम में से पढ़ा। अगर हम इफिसियों 4 बाब की 32वीं आयत पढ़ें तो वहां क्या लिखा है, और एक दूसरे पर मेहरबान और नर्म दिल रहो, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर मुआफ़ किए, तुम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ़ करो। ये खुदा का कलाम कहता है। मेरे अज़ीज़, ज़रा मैं इसके नफ्सियाती पहलू पर भी आना चाहता हूँ। मैं एक डॉक्टर की मिसाल देता हूँ जो अफ्रीका का डॉक्टर था। तो जब उसके पास मरीज़ आते थे तो वो मरीज़ों से ये नहीं पूछता था कि क्या बीमारी है, दर्द कहाँ है। वो कहता था, क्या तेरी किसी से नाचाकी तो नहीं, कि तेरे भाई से अदावत या लड़ाई तो नहीं। और वो पूछता था, किसी से नाराज़गी तो नहीं। और अगर लोग उसको बताते थे तो वो कहता कि दवाई से पहले जाओ और जाकर उनसे सुलह करो, और अगर किसी को मुआफ़ करना है तो मुआफ़ कर दो। अपने दिल के अंदर से बुग़्ज़, कीना और हसद निकाल दो। हैरान कुन तरीके से बग़ैर दुआई के ही, बग़ैर दवाई के बहुत से लोग शिफा पा जाते हैं। और ये एक नफ्सियाती बात है, और आज भी ये वैसे ही अमली है और प्रैक्टिकल है। जब हम दूसरों को मुआफ़ करते हैं तो और बात होती है, लेकिन जब हम हसद करते हैं, ये हमने पढ़ा ना इफिसियों 4 बाब की 32वीं आयत। अगर 31वीं आयत पढ़े तो वहाँ कुछ लफ्ज़ लिखे हैं। वहाँ लिखा है, हर तरह की तल्ख मिजाजी, कहर, गुस्सा, शोरोगुल, बदगोई और हर किस्म की बदखाही समेत तुमसे दूर किए जाए। अंग्रेजी में है, गेट रिड ऑफ देम, जड़ से इनको उखाड़ फेंको। तल्ख मिजाजी, गुस्सा, कहर, शोरोगुल। मैं अगर आप इन चीज़ों के बारे में आपको बताऊं तो ये इन चीज़ों के बारे में आप हैरान रह जाएंगे कि जब आप हसद करते हैं, बुग़्ज़ करते हैं, जब बदगोई करते हैं दूसरे के बारे में, उस हसद के अंदर आप उसका नुकसान नहीं करते, आप अपना नुकसान करते हैं। आपकी सेहत डैमेज होती है, नफ्सियाती तौर पर, जिस्मानी तौर पर आप डैमेज होते हैं, और आपकी पूरी बॉडी को वो डैमेज करती है। बहुत सी बीमारियां, ब्लड प्रेशर है,
اور ایسڈز اور تیزابیت اور ہر طرح کے اس طرح کی جو بیماریاں ہیں وہ آپ دیکھیں گے میرے عزیزوں، وہ ان باتوں کی وجہ سے ہے۔ انسان اپنا نقصان کرتا ہے، دوسرے کا نہیں کرتا۔ میرے عزیزوں، خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ اس بادشاہ نے اس نوکر کو بہت زیادہ معاف کر دیا، لیکن وہ نوکر تھوڑا سا بھی اپنے بھائی کو معاف نہیں کرتا اور اس کا انجام ہولناک ہوتا ہے۔ کیا ہم بھی ایسا انجام چاہتے ہیں؟ اگر نہیں تو پھر خدا کے کلام پر عمل کریں، خدا کے کلام کو دیکھیں اور خدا کے کلام کی طرف آئیں۔ اگر آپ دیکھیں تو یسوع مسیح کے بارے میں یہاں لکھا ہے، تم ایک دوسرے کا بار اٹھاؤ اور یوں مسیح کی شریعت کو پورا کرو۔ یعنی مسیح کی شریعت کیا تھی؟ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جب مسیح کو صلیب دیا گیا تو کیلوں سے جڑ دیا گیا، ساری رات اس کو مارا پیٹا، لان تان کی، اور اب وہ صلیب پر ہے۔ اور پہلے الفاظ جو اس کے منہ سے نکلتے ہیں وہ کہتا ہے، اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ میرے عزیز، دیکھ تیرے دل میں کسی کے لیے بغض تو نہیں، کسی کے لیے حسد تو نہیں۔ ذرا اپنی زندگی پر غور کر، ذرا غور کر، کیا کسی سے کبھی ناچاکی ہوئی اور دل میں آپ نے اپنے اس کی گٹھان تو نہیں باندھ لی؟ میرے عزیز، ایک ایماندار کا دل جو ہے، مسیح کا جو شاگرد ہے، وہ فیاض دل ہوتا ہے، وہ رحم دل ہوتا ہے، وہ مہربان ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے بہت سے گناہ مٹائے گئے، وہ دوسروں کو معاف کرتا ہے، وہ درگزر کرتا ہے، برداشت کرتا ہے، وہ بردبار ہوتا ہے۔ میرے عزیز، ذرا اپنے اوپر نظر کر کے دیکھیں۔ میں آخر میں ایک چھوٹی سی کہانی آپ کو بتاؤں گا اور اس کے بعد ہم دعا کریں گے۔ ایک عورت جو روانڈا میں تھی، اس نے اپنی کہانی سنائی کہ بچپن میں تقریباً آج سے 20 سال پہلے روانڈا میں ایک بہت خطرناک جینوسائڈس ہوا، نسل کشی۔ ایک قبیلے کے لوگ دوسرے قبیلے کو ختم کرنا چاہتے تھے۔ تو ایک لڑکی کے گھر میں بھی لوگ جب آئے قتل کرنے تو وہ چھپ گئی، لیکن اس نے دیکھا کہ اس کے 3 بھائی اور ایک اس کے والد صاحب کس طرح بے دردی سے اس کو قتل کیا جا رہا ہے، اور قتل کرنے میں سب سے آگے جو شخص تھا، جو وہ مشیٹی ہوتی ہے تلوار کی طرح مار مار کر، دوسرے لوگ بھی ساتھ تھے، لہو لہان کر دیا اور ختم کر دیا ان کو۔ وہ لڑکی جو ہے، اس کے دل میں ایک عجیب نفرت تھی اس شخص کے لیے، اور اسے وہ جانتی تھی کیونکہ وہ دوسرے قبیلے کا تھا۔ وہ جب بڑی ہوئی تو اس کے اندر وہ نفرت پلتی رہی، اور وہ اس کا چہرہ تک نہیں دیکھنا چاہتی، اس کے دل سے بد دعائیں اس کے لیے نکلتی۔ لیکن ایک دن خدا نے اس عورت کی زندگی کو تبدیل کر دیا۔ جب یہ خاتون تبدیل ہو گئی تو پھر ایک رات وہ دعا کر رہی تھی کہ خدا کے پاک روح نے اس کو ملامت کیا کہ تو اپنے دل میں حسد اور بغض اس شخص کے لیے بیٹھی ہے۔ اور وہ رونے لگی اور اس نے روح القدس کی حضوری میں خداوند یسوع مسیح کے حضور اپنے گناہ کی معافی مانگی اور اس آدمی کو معاف کر دیا جس نے اس کے باپ اور 3 بھائیوں کو قتل کیا، اور وہ شادمانی، اطمینان اور سکون سے بھر گئی۔ میرے عزیز، آج ذرا غور کر، اے مسیحو، ایک دوسرے کے خلاف نہیں، یسوع کہتا ہے کہ ابلیس کے خلاف بولے، کلام کرے اور جنگ کرے۔ اور اگر کسی کے ساتھ آپ کے دل میں کوئی ناراضگی بھی ہے تو سورج کے ڈوبنے تک تمہاری ناراضگی جاتی رہے، معاف کر دے، یسوع کی حضور سے معاف کر دے۔ خداوند یسوع مسیح آپ کو برکت دے۔ میں دعا کروں گا اور آپ اپنے دل ہی دل میں خدا کے حضور اپنا آپ پیش کریں، اور اگر معاف کسی کو نہیں کیا تو آج معاف کریں۔ دعا کریں گے۔
پیارے خدا یسوع راجا، تیرا شکر کرتے ہیں تیرے کلام کے لیے، اور دعا ہے کہ ہمیں توفیق دے کہ جس بھی بھائی سے کوئی ناراضگی ہے، کوئی حسد ہے، بغض ہے، پاک روح کی قدرت و قوت دے یا مسیح کے، تاکہ میں مسیحا اس کو معاف کر سکوں۔ برکت دے یسوع کے نام میں، آمین۔